बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। तीन चार चीज़ों पे इस वीडियो में हम बात करते हैं। एक तो आज बड़ा इम्प्रेसिव शो हुआ है आज तहरीक इंसाफ का नौशहरा में। नौशहरा जहाँ पर परवेज़ खटक साहब भी बड़े आस उम्मीद ख्वाब देखे बैठे हैं, आस उम्मीद लगाए बैठे हैं। वहाँ आज तहरीक इंसाफ ने एक बहुत ही शानदार इज्तिमा किया था। उस पर बात करते हैं, आपको कुछ मनाजिर दिखाते हैं हैरानकुन। शेर अफजल मरवत के हवाले से भी आज खबरें चलती रहीं कि इस वर्कर्स कन्वेंशन से जाते हुए फिर उनको गिरफ्तार कर लिया गया, और कभी खबरें आई कि उनको डिटेन कर लिया गया है, कभी खबरें आई कि छोड़ दिया गया है। तो इस हवाले से कुछ बात करते हैं। दूसरा, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शौकत तरीन ने राहें जुदा की हैं, जरा इस पर कुछ बात हो जाए। कुछ नए सर्वेज हमारे सामने आए हैं, कुछ नई अहम मुलाकातें हुई हैं, और बहुत ही फिक्र अंगेज खिताब आज फरमाया है जनाब कायदे नून लीग नवाज शरीफ साहब ने। और उसमें एक बहुत बड़ा यूटर्न लिया है उन्होंने अपने पूरे, जो उन्होंने वापस आने के बाद वादा किया था या जिस वादे पर वो आए थे उससे उन्होंने यूटर्न ले लिया है नवाज शरीफ ने। जरा इस पर भी कुछ बात करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको वो आज दिन में जो इलेक्शन कमीशन के बाहर एक एहतजाजी मुजाहिरा हुआ था कि तहरीक इंसाफ के वर्कर्स जमा हुए हैं। जनाब, तहरीक इंसाफ के वर्कर्स ने जमा होकर एहतजाज किया है कि हमें हमारा वोट का हक नहीं मिला। ये कहा गया ना कि आज आज अकबर एस बाबर की हिमायत में शायद लोग आए हैं। अकबर एस बाबर की हिमायत में लोगों ने एक एहतजाजी मुजाहिरा किया है कि जी हम पार्टी के वर्कर हैं और हमें हक नहीं मिला, हमारा इंट्रा पार्टी इलेक्शन ठीक नहीं हुए। लेकिन क्या निकला उसमें से? नून लीग पता नहीं इतना भौंडे तरीके से काम क्यों करती है। कोई भी काम भाई थोड़ा सा बेहतर तरीके से प्लान कर लें, कुछ शक्लें थोड़ी सी वो ले आए जो बेचारे पढ़े लिखे तो लगे थोड़े से, और उनको कुछ को ब्रीफ करके ले आया करो यार। ये क्या हुआ आज, जरा देखें किस किस्म के नमूने आज इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के बाहर लाकर बिठा दिए गए तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के नाम पे। जरा सुने, मैं दो छोटे छोटे क्लिप आपको सुनवाता हूं, फिर हम जरा आज की वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं इस वक्त इलेक्शन कमीशन के बाहर मौजूद हूँ, जहाँ पर कुछ लोग इकट्ठे हुए हैं। पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से जो है वो नारेबाजी भी की जा रही है, और कहा जा रहा है कि ये जो पार्टी इलेक्शन है ये नामंजूर है। इलेक्शन में चोरी जो है वो नामंजूर है। चोर चेयरमैन की जो पार्टी है वो नामंजूर है। इनसे बात भी कर लेते हैं और जान लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कॉल करो जी। अस्सलाम वालेकुम। आप क्यों आए हुए हैं? हम ये इलेक्शन की वजह से आए। कौन से इलेक्शन? जो चेयरमैन के इलेक्शन। किस चेयरमैन के हुए हैं भला? केड़े हुए जी? तारक जी दस इमरान खान की पार्टी। कौन सी है इमरान खान की पार्टी? जेली पार्टी। कौन सी पार्टी है? जेली पार्टी। यार आप इनको जवाब तो देने दें। जेली पार्टी। कौन सी जेली पार्टी है? पीटीआई। ये आप ये आपको कौन लाया है यहाँ पे? हम सारे इकट्ठे आए हैं। किन के साथ आए हैं? डॉक्टर तारक के साथ। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी ने यहाँ पे आपको भेजा है? हाँ जी। अच्छा, क्या कह के भेजा उन्होंने? क्या कह के भेजा? कुछ भी नहीं, उन्होंने क्या भेजा, हम खुद आए। अच्छा, तारिक फजल चौधरी तो नून लीग के है ना? अच्छा, ये जी इनके मुताबिक मैं कभी कभी सोचता हूँ कि अगर ये डिजिटल मीडिया से वाबस्ता लोग ना होते और इस तरह की जगहों पर मौजूद ना हो तो ये तो पता नहीं क्या कुछ भेज दें हमें, क्या कुछ कह दें कि जी ये क्या हुआ है। तो ये बेचारे जो जिनको ना पता है कि वो क्यों आए हैं, वो क्यों लाए गए हैं, किसके इलेक्शन हुए हैं और क्या मसला है, ये बेचारे अनपढ़ जाहिल लोग, इनको तारिक फजल चौधरी साहब जो हैं वो उठाकर ले आए हैं। पता नहीं 500 दिया है, 1000 दिया है, नहीं दिया, ऐसे किसी फैक्ट्री से उठा लाए हैं। और ये आकर जो है इन्होंने खुद भी एक्सपोज हुए, तारिक फजल चौधरी को भी बदनाम किया, नून लीग के माथे पर भी टीका लगाया। तो ये ऐसी भोंडी हरकत करने की जरूरत ही क्या है। इससे भी मज़ाहिया लतीफ़े जरा देखने हैं तो वो भी देख लें। एक और क्लिप है, जरा इनको भी देखें। किसके खिलाफ कर रहे हैं? सवाल का जवाब दे ना तू। अच्छा, आप किसका इलेक्शन था? ये हुआ इलेक्शन किसका है? कौन सी पार्टी थी? इलेक्शन हुआ ही नहीं ना, ऐसे उन्होंने बना के। किन्होंने बनाया? अच्छा, आप कौन है? अपना तारुफ करा दें। मैं क्या था? मैं तारुफ क्या कर रहे हैं? कौन सी पार्टी से? नून लीग से हैं। तो आप किसके खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं? थोड़ा सा बताओ भाई। यही ना, ये जो इलेक्शन कमीशन के खिलाफ है, जो कह रहे हैं कि पेपर वर्क के मुताबिक हो, उसके मुताबिक होना चाहिए। किनका इलेक्शन होना चाहिए? ये इलेक्शन कमीशन। किसका था इलेक्शन? इलेक्शन कमीशन का जो स्वाब में आपकी तरह है या गुजरते हुए किस तरह होना चाहिए? ये क्या बताइए, इनका क्या कानून है? किसके खिलाफ एहतजाज? मैं नून लीग के साथ। नून लीग के हैं आप? कौन से इलेक्शन के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं?
बस ये चोरों को हम सजा कर रहे हैं। कौन से चोरों को? ये जो किया उनको, कौन से चोर? कौन सा इलेक्शन हुआ है? इलेक्शन कौन सा हुआ है अभी? ये जो पेपल में हो रहा है। ऐसे ही है। अच्छा जी इधर आओ। नहीं, आप किसके वोटर हैं आप? हम नवाज शरीफ के वोटर हैं। अच्छा, नवाज शरीफ आएंगे, आपने बैनर पकड़ा हुआ है, क्या एहतजाज कर रहे हैं? किसकी तरफ से आए हैं, क्या कहेंगे? बताएं तो सही। आप बताएं किसके खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं? पाकिस्तान की तरफ से। आप वोटर हैं किसके? तहरीक इंसाफ के वोटर हैं? किसके खिलाफ कर रहे हैं? इनमें से तो बेचारे कई तो ऐसे हैं जो मतलब ज़्यादातर तो ज़ाहिर है जाहिल ही लग रहे हैं कि जिनको बेचारों को पता ही नहीं है कि मसला क्या है, लेकिन कईयों का तो बाकायदा ज़हनी तवाज़ुन ख़राब लगता है। किसी तरफ से आए हैं? पाकिस्तान की तरफ से आए हैं। वो सानू कोई पता नहीं जी किधरों आए हैं जी, क्या हुआ है यहाँ पर, 10 तू 10 बे की है। तो इस तरह के लोगों को लाके नून लीग ने अपना भी मजाक बनवाया, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी ने अपनी पार्टी की खिदमत नहीं की बल्कि अपना मजाक ही बनवाया। तो ये अब भाई वक्त और आ गया है, ये वक्त तब्दील हो गया है। अब ये पुराने हथकंडे अब नहीं चलते। इससे क्या हुआ है कि मतलब इलेक्शन कमीशन को जस्टिफिकेशन मिल जाएगी कि हाँ अब यार बड़ा प्रेशर पड़ गया, अब हमें इलेक्शन का जो बल्ले का निशान है वो तहरीक इंसाफ को नहीं दिया जा सकता। इससे क्या होगा? तो ये अजीब व गरीब सी चीज़ उल्टा मजाक ही बन गया। अच्छा जनाब, नौशहरा में आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक वर्कर्स कन्वेंशन हुआ है। मैं इस पर कोई कमेंट नहीं करता, आप खुद विजुअल्स देख लें कि ये किस किस्म का इज्तिमा था और कितने लोग इसमें आए हुए थे। नौशहरा से जो है वो बहुत सारे लोग समझते हैं कि वो नौशहरा में जीत के और पूरे मुल्क में हुकूमत बना लेंगे, और पूरे सूबे में हुकूमत बना लेंगे उनको लगता है कि नौशहरा से जो है वो नौशहरा उनका घर है और नौशहरा जनाब वो कमाल कर देंगे। लेकिन ये नौशहरा में तहरीक इंसाफ का वर्कर्स कन्वेंशन देख लें, ऐसा लगता है कि पूरे का पूरा नौशहरा एक जगह पे जमा हो गया है और चार्ज क्राउड है, और ऐसा लगता है कि किसी जो है वो किसी मकसद के लिए आए हुए हैं। हम आजकल आईपीपी के जलसे भी देखते हैं, इस्तेकाम पाकिस्तान के अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन परवेज़ खट्टक के भी देखते हैं, फिर हम नून लीग के भी जलसे देख रहे हैं। बाकी जमातों को तो खैर हिम्मत ही नहीं हो रही। हाँ, एमक्यूएम कर रही है जलसे, पीपल्स पार्टी कर रही है, लेकिन इस गैदरिंग का कंपैरिजन आप किसी और जलसे के साथ कर सकते हैं या किसी और जलसे का कंपैरिजन इस गैदरिंग के साथ कर सकते हैं जो यहाँ पर हमने नौशहरा में देखी है। तो यहीं से जाते हुए शेर अफजल मरवत साहब के बारे में ये बहुत देर तक सोशल मीडिया पर खबरें चलती रहीं कि उनको गिरफ्तार कर लिया गया है, फिर खबरें हैं कि नहीं गिरफ्तार नहीं किया गया, छोड़ दिया गया है, रोका गया था, छोड़ दिया गया है। फिर हमें ये इतला मिली कि कल वो एक और वर्कर्स कन्वेंशन हो रहा है, उससे वो खिताब करेंगे और नहीं पकड़े गए हैं। तो बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सभी लोगों के लिए मुश्किल वक्त है और शेर अफजल मरवत जो हैं वो बहरहाल एक दलेरी के साथ काम कर रहे हैं। शेर अफजल मरवत के हवाले से बहुत सारे लोग शकूक व शुबहात का इजहार करते हैं, और जब भी मैं उनकी बात करता हूं तो बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि जी ये इनको क्यों इतनी ढील दी जा रही है और क्या ये प्लांटेड तो नहीं है, और ये वो इस तरह के कई सवाल आते हैं आपके आते हैं। मैं देखता हूं उसको। चलिए मैं इसको एक आध दिन में ज़रा एड्रेस करूंगा कि शेर अफजल मरवत साहब जो है उनके बारे में जो आपका कॉमेंट्स हैं या आपकी राय है या आपके सवालात हैं उसका जवाब क्या बनता है, उस पर हम ज़रा अलग से बात करेंगे। अच्छा, एक देखिए जी, खबर यह है कि शौकत तरीन साहब उन्होंने आज पार्टी भी छोड़ दी तहरीक इंसाफ, और सेनेटरशिप भी छोड़ दी है। अहम बात यह है सेनेटरशिप भी छोड़ दी है और पार्टी से उन्होंने अपने राहें जुदा कर ली है। वो कहते हैं जी मेरी सेहत कॉम्प्रोमाइज़ हो रही है और मुआशी मजबूरियाँ उन्होंने वजह बताई है। बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शौकत तरीन साहब अलग हो गए हैं, लेकिन मैं इसको उसी दबाव का नतीजा देखता हूँ जो इस वक्त मजमूई तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर मौजूद है। शौकत तरीन की अलहदगी भी उसी दबाव का नतीजा मालूम होती है। तो बहरहाल इस पर अब ज़्यादा बात नहीं करते। एक सर्वे हमारे सामने आया है, सर्वे GNN में हमारे दोस्त हैं अकबर बाजवा, वो भी सर्वेस कर रहे हैं मुख्तलिफ जगहों पर, मुख्तलिफ शहरों में जाके। तो उन्होंने गुजर खान में सर्वे किया है। गुजर खान में जो है वो आप जानते हैं कि स्पीकर साहब जो है इस वक्त कौमी असम्बली के स्पीकर हैं, उनका ही हल्का है राजा परवेज़ अशरफ का, और नून लीग भी क्लेम करती है कि वो भी पंजाब में और GT रोड पे, ख़ास तौर पर GT रोड में बहुत ज़बरदस्त अपना वोट बैंक रखते हैं। लेकिन गुजर खान में क्या सूरत हाल है, वहाँ पर जो सर्वे सामने आया उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 51% मकबूलियत के साथ सर फहरिस्त है। दूसरे नंबर पर मुस्लिम लीग नून है और 17% है। 51% का जो हाफ बनता है वो 51% का 25.5 बनता है, तकरीबन 26%, 25-26% हाफ बनता है। 17% हाफ से भी कम हो जाता है।
یعنی تحریک انصاف کے مقابلے میں نون لیگ کی جو مقبولیت ہے وہ ہاف بھی نہیں ہے، آدھی بھی نہیں ہے اس حلقے میں، اور پیپلز پارٹی تو اس سے بھی آدھی پہ چلے گی، یعنی 8%۔ تو پیپلز پارٹی جو ہے وہ تحریک انصاف سے 5 گنا کم ووٹ بینک رکھتی ہے، حالانکہ راجہ پرویز اشرف پچھلا الیکشن یہاں سے جیتے تھے اور قومی اسمبلی کے اسپیکر بنے ہوئے ہیں۔ راجہ پرویز اشرف کا یہ حلقہ جہاں سے وہ جیتے تھے وہاں پر ان کی مقبولیت صرف 8% ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ لوگ جنہوں نے پیپلز پارٹی کے وہ لوگ جنہوں نے پنجاب میں عہدے لیے ہیں ان کی مقبولیت کو ٹھیک ٹھاک نقصان ہوا ہے۔ راجہ پرویز اشرف جو ہیں وہ بہت بری پوزیشن میں اس سروے کے مطابق معلوم ہوتے ہیں، جبکہ تحریک انصاف بہت ہی بڑے مارجن کے ساتھ 51% پہ لیڈ کرتے ہوئے ہمیں دکھائی دے رہی ہے۔ تو یہ ایک سروے گجر خان کا ہمارے سامنے آیا ہے۔ 2 خبریں بڑی انٹرسٹنگ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ پہلی خبر تو یہ ہے کہ یعنی ایک تو نواز شریف صاحب نے خطاب کیا ہے نا جی، وہ تو بڑا مزے کا خطاب کیا ہے آج پارلیمانی بورڈ سے، اس کے کانٹینٹ پہ تو بات کرتے ہیں، لیکن جو شہباز شریف صاحب سے آج جہانگیر ترین کی ملاقات ہوئی ہے اس کو بھی آپ وہ بھی دلچسپی کے حامل ہے، کیونکہ دیکھیے جو چودھری شجاعت کے ساتھ جا کر مل رہے ہیں کتنی سیٹوں پر ایڈجسٹمنٹ ہوئی ہے، 5 سیٹوں پر، یعنی آپ 3 سیٹیں جو ہیں وہ صوبائی اسمبلی کی، 2 سیٹیں قومی اسمبلی کی، 5 سیٹوں پر سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوئی ہے، یعنی اس میں بھی اگر دیکھا جائے تو قومی اسمبلی کی 2 سیٹوں پر سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوئی ہے، اور اس میں نواز شریف صاحب خود ملے ہیں چودھری شجاعت سے۔ نواز شریف اور چودھری شجاعت کی ملاقات ہوئی ہے اور اس میں یہ طے پایا ہے کہ 5 سیٹوں پر ایڈجسٹمنٹ ہوئی ہے۔ یہاں پر نواز شریف جہانگیر ترین سے ملاقات کرنا بھی پسند نہیں کر رہے، اور جہانگیر ترین سے ملاقات جو ہے وہ شہباز شریف ملے ہیں، اور یہاں پر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات ہوئی ہے، اور یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ جو ہے خبریں یہ چلی ہیں کہ جی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو گئی ہے، لیکن یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کتنی سیٹوں پر ہوئی ہے، کون کون سی سیٹوں پر ہوئی ہے، کچھ پتہ نہیں ہے، ابھی یہ طے ہی نہیں پایا، اور یہ طے پایا ہے کہ جی ٹھیک ہے ہم اور ملاقاتیں کریں گے اور ملیں گے، بیٹھیں گے، بات چیت کریں گے، دیکھیں گے کون کون سی سیٹیں ہو سکتی ہیں۔ یعنی آپ اس کو ان 5 سیٹوں جتنی اہمیت بھی نہیں دے رہے اس ملاقات کو کہ نواز شریف صاحب خود مل لیتے، جہانگیر ترین سے انہوں نے خود ملنے کے لیے وقت نہیں نکالا، اور دوسرا یہ ہے کہ یہ ملاقات کے نتیجے میں یہ بھی طے نہیں پایا کہ کتنی سیٹوں کے لیے ایڈجسٹمنٹ ہے۔ شروع میں ہم جانتے ہیں کہ اس وقت استحکام پاکستان پارٹی ایک اور ہوا میں تھی، وہ کہتی تھی جی 30 سیٹوں پر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں، تو نون لیگ نے کہا تھا کہ بھائی کیوں کریں، 4-5 سیٹیں انہوں نے آفر کی تھی۔ اب بھی اگر سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوتی ہے تو زیادہ سے زیادہ یہ 5 سیٹوں پر ایڈجسٹمنٹ ہوگی، لیکن 5 سیٹوں پر ایڈجسٹمنٹ ہونے کا مطلب یہ ہوگا کہ استحکام پاکستان پارٹی نون لیگ کی بی ٹیم بن جائے گی، اور جب استحکام پاکستان پارٹی نون لیگ کی بی ٹیم بن کے الیکشن میں اترے گی، اس کا مطلب یہ ہوا گا کہ شروع میں ان کی جو کوئی کنفیوژن تھی، اور علیم خان اور جہانگیر ترین یہ کہتے رہے ہیں کہ ہم دراصل تحریک انصاف، ہم ہیں تحریک انصاف، اصل میں تو ہم ہیں تحریک انصاف، اور ہمارا ویژن تھا جو عمران خان کو ہم نے بنا کے دیا تھا، یعنی وہ تحریک انصاف کے ووٹر کو کنونس کرنے کی کوشش کر رہے تھے، وہ تحریک انصاف کے ووٹر کو اپیل کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ بھائی ہمیں ووٹ دو۔ اب عمران خان منظر پر نہیں رہا، دراصل تو تحریک انصاف ہم ہی تھے، ہم ہیں اب تحریک انصاف، ہمیں ووٹ دو۔ یہ نعرہ تو اب ہو گیا ملیا میٹ، اب اس کی جگہ نیا نعرہ آئے گا ووٹ کو عزت دو، جو کہ نواز شریف کا نعرہ ہے۔ یعنی آپ نواز شریف کے ساتھ جب سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر کے جائیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نواز شریف کی محبت اور نواز شریف کی نفرت دونوں چیزوں کو آپ لوگوں سے سمیٹ رہے ہوں گے۔ یعنی اگر کسی حلقے میں لوگ نون لیگ سے چڑے ہوئے ہوں گے، پریشان ہوں گے، یا ان سے نفرت کرتے ہوں گے، یا ان سے غصہ ہوں گے، تو وہ آپ کے لیے بھی غصہ ہوں گے، اور اگر نون لیگ سے محبت رکھتے ہوں گے تو وہ آپ کو ووٹ ڈالیں گے، نون لیگ کے وہ لوگ تبھی آپ کو ووٹ ڈالیں گے نا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ استحکام پاکستان پارٹی اس حد تک تو کلیئر ہو گئی ہے کہ انہوں نے تحریک انصاف کے ووٹ بینک کو اٹریکٹ نہیں کرنا، بلکہ نون لیگ کے ووٹ بینک کو اٹریکٹ کرنا ہے۔ اب نون لیگ کا کتنا ووٹ بینک ہے جس کو یہ اٹریکٹ کریں گے، یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ چیزیں، ایک تو نواز شریف صاحب نے کوئی خاص لفٹ نہیں کرائی، اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ کوئی بہت بڑی سیٹیں دینے نہیں جا رہے، اس کا مطلب ہوا کہ وہ زیادہ سے زیادہ 4-5 سیٹوں پر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے اگر ہوئی تو۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ خود استحکام پاکستان پارٹی نے اپنی راہ متعین کر لی ہے، اپنا نعرہ متعین کر لیا ہے، اپنے حلیف اور حریف متعین کر لیے ہیں، کیونکہ پہلے ہم یہ سوال کرتے تھے کہ بھئی آپ کے حلیف کون سے ہیں، آپ کے دوست کون سے ہیں، آپ کے حریف کون سے ہیں، آپ کے دشمن کون سے ہیں سیاست میں، اور وہ کہتے تھے کہ جی سارے ہی ہمارے مخالف ہیں، ہم سب کی مخالفت میں لڑیں گے۔ تو اب پتہ چل گیا کہ نہیں بھائی، نون لیگ کی وہ حمایت میں لڑیں گے، ان کی حمایت سے لڑیں گے، اور تحریک انصاف کی مخالفت کریں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ تحریک انصاف کا جتنا بھی ووٹ بینک ہوگا حلقے میں جہاں پر سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی، وہ لوگ کم از کم ان کو تو ووٹ نہیں کرنے والے۔ نواز شریف صاحب نے آج پارلیمانی بورڈ سے خطاب کیا ہے، انہوں نے اپنا ایک بہت بڑا زندگی کا یو ٹرن لے لیا ہے۔ نواز شریف صاحب نے مینار پاکستان پہ جو تقریر کی تھی اس میں فرمایا تھا
کہ میں کسی سے انتقام لینے نہیں آیا. اور ان کے آنے سے پہلے ہی اسحاق ڈار صاحب نے کہا تھا کہ نواز شریف نے اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا ہے, اپنا حساب اللہ پہ چھوڑ دیا ہے اور اللہ نبڑے گا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم نے اس کی تشریح سب نے یہی کی تھی اور بنتی بھی یہی ہے کہ نواز شریف صاحب نے وہ جو کہا تھا کہ وہاں سے احتساب کا نعرہ لگایا تھا کہ جی میں آ کے حساب کتاب کروں گا جرنیلوں سے اور ججوں سے, تو اس سے وہ پیچھے ہٹ گئے ہیں یا ان کو ہٹا دیا گیا ہے کیونکہ شہباز شریف یہاں سے بھاگے گئے تھے. اب ان کو آفٹر تھاٹس آتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ نہیں یار, ان کو دل کے پھپولے جو ہے نا وہ ان کو تنگ کرتے ہیں. آج انہوں نے کہا کہ نہیں, مجھے صرف حکومت نہیں چاہیے بلکہ ساتھ ہی ساتھ جعلی مقدموں کے ذمہ داروں کا احتساب بھی چاہیے, جنہوں نے جو ہم پر جعلی مقدمات بنانے کے ذمہ دار ہیں. وہ کون ہیں وہ پہلے بتا چکے ہیں. گجرانوالہ میں بتایا تھا کہ تم ہو جنرل باجوہ, مجھے حکومت ختم کرنے کے ذمہ دار تم ہو, اور تم ہو جس نے مجھے اقتدار سے نکالا. مجھے کیوں نکالا, یہ نواز شریف صاحب نے نعرہ لگایا تھا. اور اس وقت انہوں نے جب یہ اپنے مجرموں کا تعین کر لیا تھا تو آج وہ کہتے ہیں کہ جعلی مقدموں کے ذمہ داروں کا احتساب ہونا چاہیے. معاف نہیں کر رہے, نواز شریف صاحب نے معافی نہیں دینی. اور میں آپ کو بتاؤں, میں بار بار کہتا ہوں کہ جس دن یہ اقتدار میں آ گئے اس دن یہ گریبان پکڑیں گے, اس دن یہ گلا پکڑیں گے. اور یہ ہمیشہ ایسے ہی کرتے ہیں, اپنی فطرت کو تبدیل ایک انسان, ایک سیاستدان نہیں کر سکتا. تو نواز شریف صاحب معافی نہیں دیں گے اور وہ بار بار اس بات کا اظہار کر رہے ہیں. دوسرا, انہوں نے کچھ مزاحیہ باتیں بھی کی. مثلا انہوں نے کہا کہ 190 ملین پاؤنڈ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا سکینڈل ہے. 190 ملین پاؤنڈ سکینڈل یہ تاریخ کا سب سے بڑا سکینڈل ہے. ویسے آپ کو میں بتاؤں کہ 190 ملین پاؤنڈ جو سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آئے تھے وہ اب حکومت پاکستان کے اکاؤنٹ میں جا چکے ہیں. اس لیے یہ 190 ملین پاؤنڈ کا سکینڈل ایک بہت بڑا سکینڈل, یہ تاریخ کا سب سے بڑا سکینڈل نہیں رہا. اور انہوں نے کہا کہ اسی وجہ سے بجلی مہنگی ہوئی. یہ جو پیسے کھائے گئے 190 ملین پاؤنڈ سکینڈل تھا, اسی کی وجہ سے بجلی مہنگی ہوئی. یہ نواز شریف صاحب نے فرمایا. انہوں نے کہا کہ اگر یہ پیسے نہ کھائے گئے ہوتے تو پھر ہم غریب لوگوں کو مفت بجلی دیتے. یعنی کہاں سے آتے ہیں ایسے لوگ, میری سمجھ سے باہر ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو عمران خان نے 190 ملین پاؤنڈ کھا لیے جو کہ حکومت پاکستان کے اکاؤنٹ میں موجود ہیں اس وقت, سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ سے اس اکاؤنٹ میں چلے گئے. وہ کہتے ہیں جو یہ عمران خان نے پیسے کھا لیے اس کی وجہ سے بجلی مہنگی ہوئی, اور اگر یہ نہ کھائے گئے ہوتے تو پھر ہم لوگوں کو مفت بجلی دیتے. مجھے یہ بتائیں کہ کون ہے جو یہ بیانیہ خریدے گا؟ نواز شریف صاحب, خدا کے لیے آپ الیکشن میں جا رہے ہیں, کوئی سنجیدہ بیانیہ بنائیں. یہ اس طرح کا مزاحیہ بیانیہ آپ کا کون خریدے گا؟ یہ تو ایسے کسی یعنی ایسے دماغ سے ہلے ہوئے شخص کی باتیں معلوم ہوتی ہیں. آپ نے وزیر اعظم بننا ہے, خدا کے لیے آپ نے وزیر اعظم بننا ہے, آپ کچھ سنجیدہ لائے عمل دیں, سنجیدہ پلان دیں. عمران خان کا احتساب کریں, 190 ملین پاؤنڈ وہ جو کھا گیا اس کا احتساب کریں, لیکن قوم کے ساتھ مذاق تو نہ کریں نا کہ بجلی اس وجہ سے مہنگی ہوئی تھی. بجلی آپ کے ان معاہدوں کی وجہ سے مہنگی ہوئی تھی جو آپ نے بجلی کے کارخانے بنانے والے جو تھے ان کے ساتھ آپ نے معاہدے کیے تھے, ان کی وجہ سے بجلی مہنگی ہوئی تھی. قوم کو صحیح بتائیں, قوم کو گمراہ مت کریں, اور قوم کو بتائیں کہ یہ مفت بجلی آپ نے نہیں دینی تھی. یہ جو 300 یونٹ تک کے ہے یہ آپ نے نہیں دینی تھی. یہ تو اب ریفرنس بنائیں آ کر, اب عمران خان کے اوپر کیس بنائیں. آپ نے کیسے بجلی اس وقت جو ہے وہ یعنی عجیب و غریب باتیں نواز شریف صاحب کرتے ہیں, نہ کیا کریں ایسے مذاق. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.